बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुर्ख गाय की कुर्बानी, सुर्ख गाय की कुर्बानी और सुर्ख गाय की कुर्बानी। इसराइलियों की जानिब से रेड हाइफर की कुर्बानी की खबरों के साथ इंटरनेट पर धूम मची हुई है, एक वलवला मचा हुआ है। इस मामले पर सोशल मीडिया और लोगों के क्या मौक़िफ़ हैं, चलें आएँ आज उस पर नज़र डालते हैं। सुर्ख गाय की इसराइलियों के लिए, यहूदियों के लिए क्या अहमियत है और ये क्यों कुर्बान की जाएगी या किस लिए कुर्बान की जाती है, आज उस पर बात करते हैं। ग़ालिबन 29 मार्च को इसराइली दज्जाल यानी झूठे मसीहा को बुलाने के लिए एक सुर्ख गाय की कुर्बानी देंगे और मस्जिद अक्सा को नाउज़ुबिल्लाह मुनहदम करके पूरी तरह से शहीद कर देंगे। और 8 अप्रैल को रमज़ान के आखिरी दिन ये दावा कर रहे हैं कि वो जाली मसीहा बुलाएंगे। इस दिन एक तारीख़ी मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा जो 375 साल से नहीं हुआ। सुर्ख गाय की कुर्बानी की क्या अहमियत है, यहूदियों के लिए इनका क्या अकीदा है। सुर्ख गाय की कुर्बानी यहूदी रिवायत में इनकी एक अहम रस्म से लेकर अब तक सिर्फ 9 गाय कुर्बान की जा चुकी हैं। ये इनकी एक बहुत पाकीज़ा रस्म है जिसमें सुर्ख गाय की राख को पाक करने की रस्म में इस्तेमाल किया जाता था ताकि लोग किसी की मैयत के साथ राब्ता करने की जो एक रस्म है उसको पूरा कर सकें और जिसने राब्ता करना हो उसको निजासत से पाक किया गया हो इस गाय की राख से। बनी इसराइल की तरफ से कुर्बान की जाने वाली सुर्ख गाय की फहरिस्त कुछ इस तरह से है। ये गाय जिसने कुर्बान की उसकी लिस्ट में 9 लोग हैं जिनके नाम कुछ इस तरह हैं। पहली सुर्ख गाय मूसा अलैहिस्सलाम ने कुर्बान की थी। दूसरी सुर्ख गाय की कुर्बानी अज़रा ने की थी। तीसरी सुर्ख गाय की कुर्बानी साइमन द जस्ट ने कुर्बान की। चौथी सुर्ख गाय यशमाइल बिन पयाबी ने की। 5वीं सुर्ख गाय की कुर्बानी मिस्री हनामल ने की। 6ठी सुर्ख गाय की कुर्बानी यशमाइल बिन पयाबी ने की। 7वीं सुर्ख गाय की कुर्बानी हनमल मिस्री ने कुर्बान की। 8वीं सुर्ख गाय की कुर्बानी मिस्री हनामल ने की थी। 9वीं सुर्ख गाय की कुर्बानी इश्माइल बिन पयाबी ने की। ये कुर्बानियाँ सदियों पर मुहित हुईं। इनके दरमियान अहम फ़र्क था। 10वीं सुर्ख गाय की कुर्बानी यहूदी रिवायत के मुताबिक उसका इंतज़ार किया जा रहा है और ये ख्याल किया जाता है ये यरूशलेम में तीसरे हैकल सुलेमानी की तामीर नौ से मुंसलिक की जो है कड़ी है। इसको उसकी पाकीज़गी की रसूमात के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे सुर्ख गाय की कुर्बानी के बारे में अफवाहें फैल रही हैं, इसकी मनसूबाबंदी बैक आपके साथ की गई है। वो एक सुर्ख गाय की कुर्बानी नहीं दे रहे लेकिन 5 असल में 5 सुर्ख गाय हैं जिनमें दर्जा झैल मुश्तमिल को अल्फ़ाइन खसूसियात हैं। वो खालिस सुर्ख होना चाहिए, एक भी स्याह या सफ़ेद बाल नहीं होना चाहिए, एक गवारी होनी चाहिए, 34 माह से 38 माह की उम्र होनी चाहिए और कुर्बानी के वक्त उम्र 3 साल के लगभग होनी चाहिए जो ग़ालिबन मार्च से जुलाई के दरमियान है। वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? ये यहूदियों की रिवायत है कि वो सुर्ख गाय को मंदरजा वाला शराइत के साथ कुर्बान करते हैं और सिर्फ़ इसलिए कि शराइत का दुरुस्त होना ज़रूरी है। ये कुर्बानी 2000 साल के बाद हो रही है। बुनियादी तौर पर जब यहूदी मुक़द्दस हैकल सुलेमानी की तामीर करते हैं तो ये तामीर के आलात को पाक करने के लिए सुर्ख गाय की राख को इस्तेमाल करते हैं और इसी राख से पानी में मिलाकर इस राख को अपने जिस्म को पाक करते हैं ताकि उसकी तामीर में ये शामिल हो सकें और जब वो शामिल हों तो उनका जो जिस्म है वो बिल्कुल पाक हो। ये क्या सबब बन सकता है? ये मकसद तौरात के मुताबिक इख्तितामी औकात का आगाज़ है। सिलसिला क्या चल पड़ा है? सुर्ख गाय की कुर्बानी, औज़ार को साफ़ करना, अलक्सा को मसमार करना, तीसरे मंदिर की तामीर, झूठे मसीहा की आमद, इमाम मेहदी की आमद, ईसा की आमद और फिर क़यामत। सुर्ख गाय की 10वीं कुर्बानी इस साल के वस्त तक होगी। मार्च के आखिर तक, जून तक इसकी जिल्द, गोश्त, खून और हड्डी समेत तमाम सामान को जलाकर पाक पानी में मिला दिया जाएगा और फिर वो पानी जिस्म को पाक कर देगा। पादरी कुर्बानी कर रहा है जिसके बाद इसे तीसरे हैकल की बुनियाद के इर्द गिर्द 7 बार छिड़का जाएगा। ये मसीह के दौर, दजाल के दौर का इस्तकबाल करेगा।
یہ قربانی زیتون کے پہاڑ پر کی جائے گی. وادی، یہ وہ وادی ہے، یہ وہ پہاڑ ہے جسے اولیو ماؤنٹ کہتے ہیں. قربانی کی جگہ کا انتخاب آلریڈی کر دیا گیا ہے. وہیں سے ان کا جھوٹا جو مسیحا ہے وہ آئے گا. دجال مشرق سے اپنے آپ کو ظاہر کرے گا. اس کا تعلق یہودی خاندان سے ہوگا. اسے عام طور پر ایک آنکھ کا اندھا بتایا جاتا ہے اور اس کی پیشانی پر لفظ لکھا ہوا ہوگا کافر. وہ یروشلم کو فتح کر کے پوری دنیا کا سفر کرے گا. مکہ اور مدینہ کے علاوہ ہر شہر گھومے گا. ایک جھوٹے مسیحا کے طور پر بہت سے لوگ اس کے فریب میں آ کر اس کی صفوں میں شامل ہو جائیں گے. ان کی مدد شیاطین کے فوج کرے گی. اس کی مرضی کے سب سے زیادہ قابل اعتماد حمایتی یہودی ہوں گے جن کے لیے وہ خدا کی مانند ہوگا. اور اس کی واپسی پر بہت کمزور ایمان والے لوگ اس کی زد میں آئیں گے. اس کے آنے کے بعد ہماری بیٹیوں اور بیویوں کو گھر میں رکھنا ناممکن ہو جائے گا. یہ نشانیاں ہیں دجال کے آنے کی. لیکن کیا سب کچھ یہ جو ابھی چل رہا ہے، یہ گائے کی قربانی، کیا یہ سچ ہے؟ کیا ایسا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، فی الوقت ہمارا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائیں، فلسطینیوں کے حق میں کھڑے ہوں. سوشل میڈیا پہ بات کریں تو ان کے حق میں کریں، فلسطینیوں کے حق میں کریں. جہاں پہ خون ریزی ہو رہی ہے، قتل و غارت ہو رہی ہے، بچے بوڑھے سب شہید ہو گئے، خاندان اجڑ گئے. ہمارا مقصد اس وقت گائے کو بیان کرنا نہیں ہے. یہ شیطانی ایجنڈا ہے جو ہمیشہ سے کرتے آ رہے ہیں اور اپنے مقصد میں ہمیشہ کامیاب ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارا ایمان ہی ایسا ہے. ہمیں فی الحال فلسطینیوں کے لیے آواز اٹھانی ہے. 2000 سال پہلے بھی یہ بہت چرچا ہوا تھا کہ وہ گائے مل گئی ہے، اس کو ذبح کیا جانے لگا ہے. یہ ان کے آئے دن کے ڈرامے ہوتے ہیں. اس کے بعد کچھ عرصہ پہلے لومڑی والا واقعہ ہوا کہ لومڑیاں نکل کے روئیں گی ویلنگ وال کے سامنے، اور ایسا ہی ہوا. 3 لومڑیاں انہوں نے دکھائیں اور جو انٹر ہوئیں، اب روئیں یا نہیں روئیں، یہ ساری چیزیں ہر کچھ عرصے بعد یہ یہودی کرتے رہتے ہیں مسلمانوں کا ایمان ڈگمگانے کے لیے. اور ہم اتنے بیوقوف ہیں کہ ان کے اس قدم پر چلتے رہتے ہیں. خدا را اس وقت جس چیز کی ضرورت ہے وہ سوشل میڈیا پہ آواز اٹھانے کی ضرورت ہے یہودیوں کے خلاف. وہ کریں، اپنا فرض ادا کریں. اس فضول اور عجیب سے ٹاپک کو مت رگڑیں. جہاں جاؤ، جس پیج پہ جاؤ، جس جگہ جاؤ، سرخ گائے کی قربانی، دجال کے آنے کا وقت ہو گیا، امام مہدی کے آنے کا وقت ہو گیا. خدا را یہ باتیں اللہ کو پتہ ہیں. اپنا ایمان مت کمزور کریں. عبادت کریں، اللہ کی دعا کریں فلسطینیوں کے حق میں. اس کی عبادت کریں جس کی عبادت کرنی چاہیے اس مہینے میں. فضول کی یہ جو ہیں باتوں میں مت پڑیں. فضول جو ہے من گھڑت کہانیاں ہیں. یہ پتہ ہے صرف اسی رب کو جس نے یہ سب کچھ کرنا ہے، اور جب وقت آئے گا تب پتہ چل جائے گا. آواز اٹھائیں اسرائیل کے خلاف، جو ہمارا مقصد ہے. اگر میرا یہ میسیج آپ کو کہیں بھی کلک کرتا ہے تو پلیز اس کو ضرور شیئر کریں. میرے چینل پہ نیو ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیے بغیر مت جائیے گا. میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اویئرنیس پھیل سکے. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر اپڈیٹ آپ تک فری میں پہنچتی رہے. اللہ کی بات کو پھیلانا نیکی کا سبب بنتا ہے. پلیز اس کو پھیلائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر. میری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور انشاءاللہ میں بھی آپ سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی. اللہ حافظ.